बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रानी बोली, मैं आपकी हर ख्वाहिश पूरी करने को तैयार हूँ, बस ये चाबियाँ मुझे दे दें। मैंने कहा कि रानी, मैं दूसरों के चूसे हुए आम या मुंह का निकाला हुआ नवाला नहीं खाता। तुम्हारे गुप्ते के साथ रंगीन रातों के किस्से मैंने सुन रखे हैं। तुम ये भी जानती हो कि गुप्ते ने अपनी नौकरी पक्की करने के लिए उन रंगीन रातों के सबूत अपने कमरे में छुपा रखे हैं, और पुलिस ने उसके कमरे का दरवाज़ा खोला तो वो सबूत भी उनके हाथ लग जाएंगे। और जब तुम्हारी अय्याशियों के सबूत तुम्हारे शोहर को मिलेंगे तो वो दूध की मक्खी की तरह तुम्हें निकाल बाहर करेगा। तुम्हें इसी बात का खौफ है ना? रानी के चेहरे पर मैं अपनी बीवी का चेहरा देख रहा था, जिसने मेरी खानदानी इज्जत की धज्जियां उड़ा दी थी। रानी ने जब मेरे तेवर देखे तो मेरे पाँव में गिर गई। मुझसे जो गलतियां हुई हैं, मैं उन सब की सजा भुगतने के लिए तैयार हूँ, लेकिन मेरे बच्चे की खातिर सरदार जी तक ये बात ना पहुँचे। रानी ने गिड़गिड़ाते हुए मेरे हाथ थाम लिए। मैंने कहा कि सिर्फ एक सूरत है कि मैं और मेरे साथी गुप्ते के कमरे का दरवाज़ा खोलेंगे। तुम हमारे साथ होगी, मगर खामोशी से बैठी रहोगी और किसी शय को हाथ नहीं लगाओगी। जब हम मुकम्मल तलाशी ले लेंगे तो फिर ये चाबियां तुमको मिल जाएंगी। बोलो, मंजूर है या नहीं? मेरा फैसला सुनकर रानी ने हथियार डाल दिए और मैं अपने साथियों को बुलाने चला गया। मैं अपने साथ मुजम्मल, इमरान और कैसर को ले आया और गुप्ते के कमरे का दरवाज़ा खोला और अंदर दाखिल हुए तो रानी फौरन गुप्ते के सूटकेस और अलमारियों की तरफ लपकी। हालांकि उसने वादा किया था कि वो खामोश बैठी रहेगी और हमें अपना काम करने देगी। मैंने उसे मना किया तो वो बोली, मैं होटल की मालकिन हूँ, मुझे कौन रोक सकता है। उसकी ये कोशिश थी कि उसके खिलाफ जो सबूत थे वो हमारे हाथ ना लगे। कैसर ने रानी को बालू से पकड़कर थप्पड़ रसीद कर दिया और उसे घसीटता हुआ सोफे पर ला पठा। और साथ ही कैसर ने अपना चाकू निकाला और उसकी धार पर उंगली फेरते हुए बोला कि अगर तुमने अब हरकत की तो इस चाकू से तुम्हारे खूबसूरत चेहरे को इस कदर बिगाड़ दूंगा कि लोग तुम्हें देखकर खौफ से चीखने लगेंगे। औरतों को सबसे ज्यादा अजीज अपनी इज्जत होती है, जबकि फाहिशा औरतों को इज्जत की बजाय अपना हुस्न ज्यादा अजीज और महबूब होता है। आप पाकिस्तान में ही देख लीजिए, तमाम बड़े शहरों के पोश इलाकों में ब्यूटी पार्लर्स उन मगरब ज़्यादा दौलतमंद खवातीन से हर वक्त भरे रहते हैं, जहाँ ये ब्यूटी पार्लर वाले जो दरअसल हुजाम या उन्हीं की बरादरी के होते हैं, उन खवातीन को नए नए तरीकों से सिर्फ स्किन डीप पुरकशिश बनाने का कहकर हर एक से हज़ारों रुपए लूट लेते हैं। क्या ये मेकअप शोहरों के दिल को लुभाने के लिए करवाया जाता है? हरगिज नहीं, क्योंकि शोहर अच्छी तरह से जानते हैं अल्ज़बत आर्ड्रेन, रेवलून के फाउंडेशंस और मुख्तलिफ रंगों के चूने के पीछे चेहरे की जिल्द कैसी है। ये सिर्फ दूसरों को अपनी जानब मुतवज्जा करने और खुद को बजाय 45 के 20 साल की कुड़ी दिखाने की कोशिश होती है। रानी ने भी जब अपने मेकअप ज़दा चेहरे को भयानक बना देने की धमकी सुनी तो बिल्कुल खामोश होकर सोफे पर बैठ गई। गुप्ते की अलमारियों और सूट केसों में हमें अपने या रानी के काम की कोई चीज़ ना मिली। गुप्ता भी कोई कच्ची गोलियां नहीं खेले हुए था। हमने दोबारा भरपूर तलाशी ली, मगर नाकाम होकर बैठ गए। कमरे में मजीद कोई ऐसी शय नहीं बची थी जिसकी तलाशी ना ली हो, मगर मेरा दिल मानने को तैयार ना था कि गुप्ते के हाथ बिल्कुल साफ थे। मैंने उसके एक सूट केस में पड़े कागजात खंगाले तो मुझे ग्रैंड लीज बैंक की डिपॉजिट स्लिप के साथ पिन किया हुआ एक बैंक का खत मिला, जिसमें उसी बैंक के लाकर की सालाना अदायगी का मुतालबा और लाकर नंबर दर्ज था। मैंने ड्राइवर करीम की दी हुई दोनों चाबियों को देखा तो एक तो उसके कमरे की थी, जबकि दूसरी लाकर की थी, जिस पर लाकर का वही नंबर खुदा हुआ था जो खत में दर्ज था। किसी को कुछ बताए बगैर मैंने अपनी नाकामी का एतराफ़ करते हुए कमरे से सबको बाहर आने का कहा और कमरा दोबारा लॉक कर दिया। मैं किसी के इल्म में लाए बगैर उस होटल में गुप्ते की मुलाजमत के लिए दी हुई दरखास्त की कापी साथ ले आया था, जिस पर गुप्ते के पूरे दस्तखत थे। रानी का चेहरा भी अब मुतमईन दिखाने लगा था कि गुप्ते ने उसके खिलाफ कोई सबूत नहीं रखे थे, लेकिन उसे पता नहीं था कि मेरी जेब में 2 ऑडियो कैसेट्स भी थी जो मैंने गुप्ते के सूट केस से निकाली थी। हालांकि 20-25 कैसेट्स गुप्ते के टेप रिकॉर्डर के पास पड़ी हुई थी। मैंने कैसर और इमरान के साथ मुजम्मल के कमरे का रुख किया। मुजम्मल को सारी सूरत हाल बताकर मैंने कहा कि मुझे यकीन है कि बैंक लॉकर से हमें बहुत कारामद चीज़ें मिलेगी। मैंने होटल के पैड पर ही गुप्ते के दस्तखत की कॉपी करना शुरू कर दी और 1 घंटे की कोशिश में किसी हद तक उसके दस्तखत के मुशाबा दस्तखत करने लग गया। अगले रोज़ मैंने अपने दाएं हाथ पर पट्टी बांधी और कैसर, इमरान और मुजम्मल को साथ लेकर ग्रैंड लीज बैंक गया। लॉकर्स तय खाने में थे। मैंने रजिस्टर पर लॉकर और गुप्ते का नाम लिखकर गुप्ते के दस्तखत किए।
میرے دستخط میں جو کمی بیشی تھی وہ میری بندھی ہوئی پٹی نے پوری کر دی۔ انچارج ہمارے ساتھ اپنی چابی لے کر ہمارے ساتھ تہہ خانے میں گیا اور لاکر میں اپنی چابی گھما ڈالی۔ اب میں نے اپنی چابی لگائی تو لاک کھل گیا، پر انچارج واپس اپنی سیٹ پر چلا گیا کیونکہ لاکر والے کو تنہائی کی ضرورت ہوتی ہے۔ میں احتیاطی طور پر اپنا ایئر بیگ بھی اپنے ساتھ ہی لے گیا تھا جس میں پسٹل بھی تھا۔ لاکر میں ڈھیروں کاغذات، ڈالرز اور پاؤنڈز، 24 کیسٹس، 2 ڈائریاں اور 3 البم اور نیگیٹو تھے۔ میں نے سب کچھ اپنے ایئر بیگ میں ڈال کر لاکر خالی کر دیا۔ ہوٹل واپس پہنچ کر ہم نے سارے کاغذات اور ڈائریاں دیکھنی شروع کی اور ہم پر گپتے کے بھید کھلتے گئے۔ گپتے بھارتی جاسوس ایجنسی DMI کے پے رول پر کام کرتا تھا اور رائل پلازا اور دوسرے ہوٹلوں میں ٹھہرنے والے پاکستانی نوجوانوں کو شراب اور لڑکیاں مہیا کرتا اور ان کی بے غیرتی کی ویڈیو بناتا اور پھر ان نوجوانوں کو بلیک میل کر کے پاکستان کے خلاف کارروائی کرنے پر مجبور کیا جاتا۔ کیونکہ ہوٹل میں انٹری کے وقت ان کے مکمل نام اور پاکستان کے ایڈریس بھی درج ہوتے تھے، لہذا اگر کوئی پاکستانی جاسوسی کا وعدہ کر کے واپس چلا جاتا اور پاکستان پہنچ کر وہ مطلوبہ کام کرنے سے انکار کر دیتا تو اسے وہاں پر موجود اپنے جاسوسوں کے ذریعے دھمکایا جاتا اور کہا جاتا کہ اگر اس نے ایسا نہ کیا تو اس کی غیر اخلاقی تصاویر اس کے گھر والوں کو اور جو پاکستان جا کر جاسوسی کرنے کا وعدہ کر کے آیا ہو اس کی ریکارڈنگ اور تصاویر پاکستان کی خفیہ ایجنسی کے حوالے کر دی جائیں گی۔ آخر وہ نوجوان مجبور ہو کر یا خوشی سے ان کے لیے کام کرنا شروع کر دیتا اور پھر وہ ایسی دلدل میں پھنستا چلا جاتا جس سے نکلنا ناممکن ہوتا۔ ان کیسٹوں میں ایسی ہی گفتگو اور البموں میں انہی نوجوانوں کی تصاویر تھیں جو یہ کام کر رہے تھے۔ فولڈر میں میرے DMI سے فرار کے بعد اخبارات میں چھپی تصاویر، بمبئی میں بنے ہوئے ہمارے تصویری خاکے، جیسور میں ہیلی کاپٹر کی تباہی کے بعد بھارتی تفتیشی ٹیم کی رپورٹ جس میں کرنل مزمل کا نام نمایاں تھا اور گوکھلے کے خاتمے میں میرا ہاتھ ہونے کی رپورٹس تھیں۔ ایک البم اور 2 کیسٹیں رانی اور گپتے کی بے حیائی کی تمام حدوں کو پار کرتی مختلف جنسی پوزوں اور ایسی عریاں باتوں کے متعلق تھیں جنہیں تحریر کرنا تو درکنار، سوچتے ہوئے بھی شرم آتی ہے۔ ایک کیسٹ میں رانی کی زبانی اپنے شوہر کو ہلاک کرنے کا مکمل پلان اور بقیہ زندگی گپتے کے ساتھ گزارنے اور اسے شوہر کی جائیداد میں سے معقول حصہ دینے کے متعلق تھی۔ اس روز ہمارا بقیہ سارا دن یہ کیسٹ سنتے گزر گیا۔ میں حیران تھا کہ کس طریقے سے بھارتی حکومت پاکستان کو پاکستانیوں کے ہاتھوں ہی تباہ کرنے پر تلی ہوئی ہے۔ آج بھی جب ہمارے سیاسی برساتی مینڈک پاکستان کے خلاف ٹر کرنے لگتے ہیں تو مجھے یہی خیال آتا کہ اس کے پیچھے بھارت کی سپلائی کی ہوئی دولت، شراب اور عورتوں کا حسن ہے، اور اس حقیقت سے کوئی انکار نہیں کر سکتا کہ بھارت کی پاکستان کے خلاف دشمنی ایک مسلمہ امر ہے۔ پاکستان میں سابق وزیر اعظم نواز شریف اگر پاکستان کا ہمدرد ہوتا اور پاکستان کے مفاد میں کام کر رہا ہوتا تو اس کی معزولی پر بھارت میں خوشیاں منائی جاتی کہ ایک صاحب اقتدار بھارت دشمن پاکستان سے ان کی جان چھوٹی۔ لیکن نواز شریف کی معزولی کا دکھ سب سے زیادہ بھارتی وزیر اعظم کو ہوا تھا۔ ہو سکتا ہے اتنا دکھ خود نواز شریف کو بھی نہ ہوا ہو، جس کا ثبوت اس نے نہ صرف اپنے کئی بیانات بلکہ بھارتی افواج کو بھی ریڈ الرٹ کر دیا، کیونکہ نواز شریف پاکستان کے نہیں بلکہ بھارت کے مفاد کی خاطر کام کر رہا تھا۔ بھارتی اداکار فیروز خان کی بہن دلشاد بیگم کو پورے پاکستان میں صرف یہ گنجا ہی ملا اور پسند آیا تھا جو بار بار نواز شریف کو ملنے اور اس سے راز لینے کے لیے پاکستان آ جا رہی تھی۔ بھارت سے شریف گھرانے کے لگاؤ کی یہ حالت ہے کہ پاکستان میں 60% افراد کو پینے کا صاف پانی میسر نہیں، اور نواز شریف نے اپنے ابا جی کی اجازت سے امرتسر کے قریب اپنے آبائی گاؤں جاتی امرا میں لاہور ڈیولپمنٹ اتھارٹی کا 10 کروڑ روپیہ صاف پانی کی فراہمی کے لیے بھجوا دیا تھا۔ میاں صاحب، آپ کروڑوں نہیں اربوں روپیہ بھارت میں اپنے آبائی گاؤں پر خرچ کر دیں، مگر ان کی نظر میں آپ رہیں گے وہی لوہار کے لوہار جو گاؤں میں درانتیاں اور ہلوں کے پھل بناتے تھے۔ پاکستان میں آ کر آپ کو عزت ملی، دولت ملی یا اکٹھی کی 2 بار اقتدار ملا، لیکن آپ اسی ملک کی جڑیں کاٹنے لگ گئے۔ اگلے روز میں رانی کے دفتر گیا، اس نے بڑی بیزاری سے مجھے بیٹھنے کا کہا اور سوالیہ نظروں سے مجھے دیکھنے لگی۔ میں نے ہاتھ میں تصویروں والا البم مضبوطی سے پکڑ رکھا تھا۔ میرے بیٹھتے ہی وہ البم پر جھپٹی، مگر میں نے ہاتھ پیچھے کر لیا اور کرہتگی سے کہا کہ آرام سے اپنی جگہ پر بیٹھی رہو، ورنہ یہ البم نہ صرف تمہارے ہوٹل کے سارے سٹاف کو دکھا دوں گا بلکہ تمہارے شوہر کو اس البم کے ساتھ 2 تمہاری کیسٹ بھی بھیٹ کر دوں گا جس میں تم نے گپتے کے ساتھ مل کر اسے مارنے کا پلان بنایا تھا۔ رانی راز کھل جانے کی وجہ سے مایوس ہو کر کرسی کے ساتھ ٹیک لگا کر بیٹھ گئی۔
पोज तो तुमने कमाल के बनाए हैं। मैंने एल्बम की मुख्तलिफ तस्वीरों को देखते हुए कहा। ऐसा मालूम होता है कि जैसे तुम्हारे जिस्म में हड्डी नाम की कोई चीज ही ना हो। मेरी ये बात सुनते ही रानी ने मेरे पांव पकड़ लिए। आप दुनिया में जिसे भी सबसे ज्यादा प्यार करते हो, आपको उसकी सौगंध मेरे राज को राज ही रहने दे और सरदार जी तक ना पहुंचाएं, रानी ने रोते हुए कहा। मैंने कहा अच्छा, लेकिन इसके लिए तुम्हें मेरी चंद शराइत मानना होगी। रानी बोली, मुझे आपकी हर शर्त मंजूर है, आप जो कहेंगे मैं वो करूंगी। मैंने रानी को कहा कि पूरी और दोनों फौजियों की हलाकत और गुप्ते की गुमशुदगी को भारतीय सफारत खाना ठंडा शरबत समझकर नहीं पी गया। भारतीय सफारत खाने ने अब जो कार्रवाइयां की थी उनकी गुप्ते को खबर थी, जिसे उसने तुम्हें भी बताया होगा। मुझे उसकी मुफस्सल तफसील चाहिए और हमारी यहाँ मौजूदगी के दौरान जो भी कार्रवाई करें उसकी तुम मुझे मुकम्मल रिपोर्ट दोगी। रानी बोली, लेकिन मुझे सफारत खाने में होने वाली बातों का पता कैसे चल सकता है? मैंने कहा कि अब तक तुम अपने हुस्न और जवानी को अपना शौक पूरा करने के लिए लुटाती रही हो। अब जरा भारतीय मिलिट्री अटैची नंबर 1, 2 और 3 को भी अपने जाल में फांसो और तीनों को बारी बारी रात के खाने और शराब पर मदऊ करो। गुप्ते के कमरे में ही उनसे खुशगपियां करते हुए उन्हें टटोलो, वो यकीनन सब उगल देंगे। गुप्ते ने एक टेप रिकॉर्डर अपने मेज पर सामने बेड के करीब रखा हुआ है और जो बहुत ज्यादा हसास है वो अपने बेड के नीचे फिट किया हुआ है और मसनूई फूलों के गुलदान में एक माइक्रोफोन है जिससे कमरे में होने वाली सारी गुफ्तगू खुफिया टेप रिकॉर्डर में टेप हो जाती है। खुफिया कैमरा भी दीवार पर सामने वाली पेंटिंग में सुराख करके पेंटिंग के पीछे छुपा कर लगा रखा है। ये कैमरा भी बहुत हसास और आला अदसों वाला है और बगैर फ्लैश के बड़ी वादे तस्वीर उतारता है। देखो तुम्हारी तस्वीरें कितनी साफ आई हैं। तस्वीरें खींचने के लिए एक बटन बेड के सरहाने की पिछली जानब लगा हुआ है। कैमरा सिर्फ बेड की तस्वीरें उतारने के लिए फिट किया गया है क्योंकि इस कमरे में होने वाले सारे क्लाइमैक्स का मरकज बेड ही है और बेड पर ही सब कुछ होता है। तुम्हें उनकी गुफ्तगू भी रिकॉर्ड करनी होगी और हास पोजों की पिक्स भी लेनी होंगी। दरअसल मैंने गुज़िश्ता रात कैसर, इमरान और मुजम्मल के साथ गुप्ते के कमरे में जाकर उन पोशीदा चीज़ों का सुराग लगाया था। रानी मेरी बात सुनकर सोच में पड़ गई। मैंने उसे याद दिलाते हुए कहा कि 3-4 रोज तक तुम हमारा काम करके बिल्कुल आज़ाद हो जाओगी, पर अगर तुम्हारे शोहर तक तुम्हारे उसको हलाक करने वाली प्लानिंग वाली कैसेट पहुंच गई तो सोचो वो तुम्हारा क्या हशर करेगा। उसे तुम बखूबी जानती होगी। एक बात का और इजाफा कर दूं कि हमारे राज जानने वाले और अपने दुश्मन को हम कभी जिंदा नहीं छोड़ते। मेरा एक आदमी वेटर की वर्दी में भारतीयों की मौजूदगी में तुम्हारी सर्विस करेगा और हॉल से हम अंदर की सब बातें सुन और देख रहे होंगे। लिहाजा किसी किस्म की चालाकी करने की कोशिश ना करना। रानी को अच्छी तरह समझा बुझाकर और डरा सहमा कर मैंने कहा कि आज रात की शब बसरी के लिए वह भारतीय सेकंड मिलिट्री अटैची को मेरे सामने दावत दे। रानी ने कोई चाराकार ना देखते हुए ऑपरेटर को भारतीय सफारत खाने में सेकंड मिलिट्री अटैची का फोन मिलाने का कहा और लाइन मिलने पर उसे इतनी प्यार मोहब्बत से दावत दी कि उसने रात 8 बजे आने का वादा कर लिया। दावत देते वक्त रानी के चेहरे पर बड़ी रौनक पैदा हो गई थी। इसी किस्म की बदकुमाश औरतें बरतानिया की एक साबका मलका क्वीन मैरी की तरह हर रात एक नए मर्द से दिल बहलाने की शौकीन होती हैं। रानी के दफ्तर से उठकर मैं सीधा टेलीफोन ऑपरेटर के दफ्तर में गया। ये खनसा का आदमी था। मैंने उसे कहा कि वो रानी की हर आने और जाने वाली कॉल सुने और शाम को ड्यूटी खत्म होने के बाद मुझे सब बता कर जाए। उससे फारिग होकर मैं मुजम्मल को साथ लेकर होटल के साथ ही खुफिया कैमरों वाली दुकान पर गया और एक आला क्वालिटी का ऑटोमेटिक कैमरा उसकी और गुप्ते वाले कैमरे की हाई स्पीड फिल्में खरीदी। फिर गुप्ते के कमरे में जाकर कैमरे में न्यू फिल्म और टेप रिकॉर्डर में न्यू खाली कैसेट लगा दी। रजी के लिए रानी से होटल के वेटरों वाली वर्दी ली। गर्ज हर तरह के कील कांटों से लैस होकर हम भारतीय सेकंड मिलिट्री अटैची का इंतजार करने लगे। साथ ही मैंने तमाम साथियों को मुसल्ला रहने का कहा ताकि अगर हमारे तयशुदा प्रोग्राम के मुखालिफ सूरत हाल पैदा हो जाए तो हम अपने असलहा से उसे नबर्द आजमा हो सके। बैंकॉक से रवानगी की अभी हमारी तैयारियां नामुकम्मल थीं। मुझे खनसा का इंतजार था ताकि हम सब के पासपोर्ट और वीज़ों का बंदोबस्त हो सके। रवानगी में ताखीर को इसलिए बेहतर समझा ताकि न्यू आने वाले साथियों के मुतल्लिक भी यकीन हो जाए कि वो महज वक्ती जज्बात की रो में बहकर साथ जाने पर रजामंद तो नहीं हुए। अगर कोई ऐसी बात है तो वो खुद अच्छी तरह सोच समझ कर हमसे अभी से अलग हो सके। हमारा पीछा करते हुए भारतीयों और गुप्ते को ठिकाने लगाने से मुझे उनकी कारकर्दगी को जांचने का मौका भी मिला था और अब भारतीय मिलिट्री अटैची से भी
دو دو ہاتھ کر کے میں ان کی ذہنی حالت کو بھی آزمانا چاہتا تھا۔ کرنل مزمل نے مجھے مشورہ دیا کہ رات کو بھارتی ملٹری اٹاچی کی آمد پر اگر رانی کے ساتھ سپنا کو بھی بھیج دیں تو وہ رانی کی نگرانی کرتی رہے گی۔ اس طرح رانی کو اٹاچی کو ہمارے پھیلائے ہوئے جال کے متعلق بھی بتانے کا موقع نہیں ملے گا۔ میں نے مزمل کو کہا کہ عورتوں کے ذریعے دشمن کو نرغے میں لینے کا فن بھارتی ذہن کی پستی کا مظہر ہے۔ ہم ایسی نیچ حرکت نہیں کریں گے۔ رانی ہماری نہیں، ان کی ساتھی ہے۔ یہ کام وہی کرے گی جس سے اس کی جان بچ سکے، اور وہ اس سے سب کچھ اگلوا بھی لے گی۔ رات 7:30 بجے رضی ہوٹل کے ویٹر کی وردی پہنے گپتا کے کمرے کی جھاڑو پھونک کرنے لگا۔ رانی کو جیسا کہ میں نے پہلے بھی کہا تھا 2 مختلف قسم کی شراب، بیئرز گلاس اور برف وغیرہ اس کے کمرے میں بھیج دی تھی۔ رانی خود بھی خوب سج دھج کر گپتے کے کمرے میں آ گئی۔ ملٹری اٹاچی کے آنے سے پہلے اسے میں نے ٹیپ ریکارڈر چلانے اور بٹن کے ذریعے تصویریں کھینچنے کے متعلق سب کچھ سمجھا دیا۔ سیکنڈ ملٹری اٹاچی تقریباً 8:15 بجے پہنچ گیا اور ریسیپشن سے اسے سیدھا گپتے کے کمرے میں بھیج دیا گیا۔ وہ ایک درمیانی عمر کا جٹ میجر تھا جو پہلے ہی نشے میں چور تھا۔ رانی نے اس کا بڑی خوش دلی سے خیر مقدم کیا اور جام بھر بھر کر اسے دینے لگی۔ یہ سب رضی نے بتایا، جو ہر 10-15 منٹ بعد کسی نہ کسی بہانے ان کے کمرے میں آ جا رہا تھا۔ رانی خود بھی پینے والی تھی، مگر اس نے جام ایک ساتھ پینے کی بجائے چسکیاں لے کر پینا شروع کر دی۔ وہ جانتی تھی کہ ویٹر ہمارا آدمی ہے، لہذا اس نے کئی بار ان خطرناک لوگوں کے متعلق بات کی جنہوں نے پوری بھارتی فوجیوں اور گپتے کو ہلاک کر دیا تھا۔ ہال سے جھانکنے کی ذمہ داری میں نے عمران اور کیسر کی لگا دی۔ ہال سے اندر کا منظر کیا ہاک نظر آنا تھا، اس لیے میں نے دروازے کے اد سے نکال دیے۔ 1.5 گھنٹے بعد رضی، کیسر اور عمران میرے کمرے میں آ گئے۔ میں نے ان سے پوچھا کہ نگرانی کیوں چھوڑ کر آ گئے۔ انہوں نے کہا کہ نگرانی کے لیے اب بچا ہی کیا ہے، کمرے کی ساری بتیاں بجھا دی گئی ہیں، رانی اور میجر دونوں بیڈ پر ہیں۔ میں نے مزمل کے کمرے میں سب کو کھانا منگوا کر کھلایا اور رات کے کھانے کے دوران آج والا موضوع ہی زیر بحث رہا۔ اگلے روز رانی نے مجھے دن چڑھے فون کیا کہ وہ اپنے دفتر میں مجھ سے بات کرنا چاہتی تھی۔ میں خوب اچھی طرح جانتا تھا کہ اس کماش کی عورتیں اکثر 2 طرفہ چال چلتی ہیں، اس لیے بہت ممکن ہے کہ اس نے اپنے دفتر میں میری اور اپنی گفتگو ریکارڈ کرنے کے لیے کوئی ریکارڈنگ یا کیمرے وغیرہ کا بندوبست کیا ہو۔ اس لیے میں نے اسے کہا کہ گپتے کے دفتر میں اس سے ملنے آ رہا ہوں۔ 10 منٹ بعد رانی اور میں تقریباً اکٹھے گپتے کے دفتر میں داخل ہوئے۔ رانی کے چہرے کا میک اپ جٹ میجر کی درندگی چھپانے کی ناکام کوشش کر رہا تھا۔ رانی نے کہا کہ بار بار میجر سے پوری بھارتی فوجیوں اور ویٹر کی ہلاکت کا پوچھنے کے باوجود وہ اس سے زیادہ کچھ نہ بتا سکا کہ یہ کیس بھارتی فرسٹ ملٹری اٹاچی اور بھارتی سفیر نے اپنے ہاتھ میں لے رکھا ہے، اور اسے اس بارے میں کچھ علم نہیں کہ کیا کارروائی ہو رہی ہے۔